आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबिय्यीन हैं, जो खातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज की जो वीडियो है वो शब बारात की फजीलत के हवाले से है। इसके खास नवाफिल कौन से हैं, वजीफा क्या है, इंशाल्लाह ताला किस तरह से आपके तकदीर के लिखे अल्लाह करीम मिटा देते हैं। अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं, मांग जो तुझे चाहिए। इंशाल्लाह ताला आप जो अल्लाह से मांगते हैं वो आपका हो जाता है। बेशक अल्लाह ताला बड़े मेहरबान हैं, बड़े करम करने वाली ज़ात है। आपने इस वीडियो को एंड तक देखना है। इंशाल्लाह ताला इसमें मुकम्मल अहादीस मुबारका की रोज़ से मैं आपसे इसकी फजीलत, इसके नवाफिल वगैरह ज़िक्र करूँगी। आपने एंड तक देखना है इंशाल्लाह ताला। कुरान करीम में सूरह दुखान में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वाज़े किताब की कसम, बेशक हमने इसको उतारा मुबारक रात में। सूरह दुखान की इस आयत करीमा में जो तिलावत की गई लैलतुम मुबारकतिन, इसमें अल्लाह ताला, बाज़ उलमा कहते हैं कि इसमें शाबान की 15वीं रात मुराद है, लेकिन इसमें लैलतुल क़द्र मुराद है जो रमज़ानुल मुबारक में आती है। लेकिन शाबान की जो 15वीं शब है जिसको शब बारात कहते हैं, इसकी फजीलत के हवाले से हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से एक हदीस जो है वो रिवायत की जाती है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कि जब शाबान की 15वीं रात होती है तो इस रात में आपको चाहिए कि क़याम करें, यानी कि इसमें नवाफिल वगैरह का एहतमाम करें और दिन को रोज़ा वगैरह भी रखें। इसकी वजह ये फरमाई कि इस रात में अल्लाह ताला की तजल्ली आफ़ताब के गुरूब होने के वक्त से आसमान दुनिया पर ज़ाहिर होती है। जब यानी कि जब ये इसकी रात होती है तो मगरिब से लेकर सुबह होने तक अल्लाह ताला की जो तजल्ली है वो आसमान दुनिया पर ज़ाहिर होती है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या है कोई मांगने वाला जिसको मैं अता करूं? कोई है रिस्क मांगने वाला कि मैं इसको रिस्क दूं? क्या कोई मुसीबत ज़दा है कि मैं इसकी मुसीबत को दूर करूं? क्या कोई फलां फलां हाजत वाला है कि मैं इसकी हाजत को पूरा फरमाऊं? इसी तरह से सुबह तक अल्लाह करीम फरमाते हैं। मालूम हुआ है कि ये बहुत बड़ी रात है, रहमत वाली, मगफिरत वाली। तो इंशाअल्लाह ताला आप इस रात में अगर नवाफिल का एहतमाम करते हैं, जिस तरह से मैं आपसे इस रात के खास नवाफिल का भी इंशाअल्लाह ताला जिक्र करूंगी और आपने इंशाअल्लाह वो लाजमी पढ़ लेने हैं, तो अल्लाह करीम के हुक्म से इस रात में अल्लाह ताला गुनाहगारों की बख्शिश फरमाते हैं और अल्लाह ताला आसमान दुनिया पर जलवा अफरोज होते हैं। और इस मुबारक रात के सदके में जो अल्लाह से मांग रहे होते हैं, अल्लाह ताला उन पर अपनी रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाते हैं। इस मुबारक रात के हवाले से एक और हदीस है जिसको तिरमिज़ी शरीफ में है, उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत किया जाता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने एक रात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना देखा, बिस्तर पर ना पाया, फिर मैंने देखा कि वो कब्रिस्तान मदीना में है। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, क्या तुम्हें इस बात का डर था कि अल्लाह और इसके रसूल तुम पर जुल्म करेंगे? मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने ख्याल किया कि शायद आप अज़वाज मुत्तहरात में से किसी और के घर तशरीफ ले गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला शाबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाते हैं। फिर कबीला बनी कल्ब की बकरियों के बालों से भी ज्यादा गुनाहगारों को बख्श देते हैं। इस हदीस से साबित होता है कि इस रात में अल्लाह करीम गुनाहगारों पर बख्शिश का मामला फरमाते हैं। तो इस रात में जो भी अल्लाह ताला से मांगता है तो अल्लाह ताला उस पर अपना करम फरमाएंगे। तो अल्लाह ताला के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि ए आयशा, तुम्हें मालूम है इस रात में क्या होता है, यानी शाबान की इस रात में क्या मामला होता है? तो इसके हवाले से उन्होंने फरमाया कि वल्लाहु आलम व रसूलु आलम, के अल्लाह और उसके रसूल ही खूब जानते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात में जो बच्चा इस साल में पैदा होने वाला होगा वो लिख दिया जाता है। इस रात में जो आदमी हलाक यानी कि फौत होने वाला होता है, इसका नाम भी लिख दिया जाता है। इस रात में लोगों के आमाल जो है वो आसमान की तरफ उठाए जाते हैं, यानी जो तमाम दफातर हैं जो आपने पूरे साल में किया हुआ है, जो आपने पूरे साल के जो नाम अमाल है वो आपके क्लोज कर दिए जाते हैं और उसको जो नेकुकार है उनका जो दफ्तर है वो इल्लियीन में है, जो बदकार है उनका दफ्तर सिज्जीन में है। तो वहां पर वो उनके जो रजिस्टर है, हर साल का अलग अलग रजिस्टर जो है वो रखा हुआ होता है उसके नाम से, तो वो वहां पर जमा कर दिए जाते हैं।
اب اس رات میں اللہ تعالیٰ رزق بھی اتارتے ہیں۔ اب آپ اندازہ فرمائیں کہ ایسی رات جس میں مرنے اور پیدا ہونے والوں کی فہرستیں جب وہ جاری کی جائیں، عمل اٹھائے جاتے ہوں، رزق اترتا ہو، تو اس رات کی اہمیت کا کون انکار کر سکتا ہے؟ یعنی کہ یہ تو قسمت بدلنے کی رات ہے۔ اس رات میں اگر آپ اعمال کے لیے کھڑے ہوں، اللہ سے مانگیں، دعائیں کریں، التجائے کریں، کیونکہ خود حدیث مبارکہ میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دعا تقدیر کو بدل دیتی ہے۔ پھر اسی طرح قرآن کریم کی ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں جس چیز کو چاہتا ہوں برقرار رکھتا ہوں، جس چیز کو چاہتا ہوں مٹا دیتا ہوں، لوح محفوظ میرے پاس ہی ہے۔ تو یعنی کہ اللہ کریم بدلنے پر قادر ہیں۔ آپ اس رات میں جو بھی اہتمام کرتے ہیں، نوافل کا، استغفار کا، جو بھی آپ وظیفہ وغیرہ کرتے ہیں، تو آپ اللہ سے یہی امید کرتے ہیں کہ یا اللہ اس کے ذریعہ سے مجھے آگ سے نجات حاصل ہو اور میری مشکلات کو حل فرما دیا جائے۔ کیونکہ دیکھیں شب بارات، اس میں جو بارات، جو بعض لوگ اس کو بارات کہہ دیتے ہیں، یہ بارات نہیں ہے۔ بارات تو وہ شادی والی بارات ہوتی ہے جس میں دلہن کو لینے جاتے ہیں، یہ بارات ہے۔ بارات کا مطلب ہے نجات کی رات۔ تو آج کی رات اللہ تعالیٰ گناہوں سے بری فرماتے ہیں گناہ گاروں کو، اور ان کو آگ سے نجات حاصل ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس رات میں نوافل کا اہتمام کریں جتنا آپ جاگ سکیں۔ ایسا نہیں ہے، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بھی ساری رات جاگیں، ایسا نہیں ہے۔ اللہ کریم آسان ہے، مشکل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ آسانی کو پسند فرماتے ہیں، مشکل کو پسند نہیں کرتے۔ تو جہاں تک آپ سے ہو سکے، ممکن ہو سکے، آپ نوافل کا اہتمام کریں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، استغفار کریں۔ گزشتہ اپنا جو سال آپ کا گزرا ہے اس میں آپ کو پتہ ہے، ہر انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے کیا کیا گناہ کیے ہیں، تو اس پر توبہ اور استغفار کریں، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اور اللہ تعالیٰ سے گزارش کریں کہ اللہ درگزر فرما دیں، اس کے مطابق مجھ پر جو ہے وہ نہ اتریں کوئی بھی ایسے معاملات۔ تو اللہ تعالیٰ سے آپ نے درخواست کرنی ہے۔ اب آپ نے 12 نوافل کا اہتمام کرنا ہے، خاص طور پر بے شک آپ یہی نوافل پڑھیں۔ آپ نے اس طرح سے پڑھنا ہے کہ ہر رکعت میں آپ نے پہلی رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد آپ نے سورۃ الاخلاص یعنی قل هو اللہ احد پڑھنی ہے 10 مرتبہ، اور دوسری رکعت میں آپ نے سورۃ والناس پڑھنی ہے 10 مرتبہ۔ تو اسی طرح سے اگر آپ 12 نوافل کا اہتمام کریں، پھر آپ وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ جو بھی استغفار آپ کو آتا ہو آپ اس کی ایک تسبیح کر لیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ اللہ تعالیٰ سے جو مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کی وہ دعائیں قبول فرماتے ہیں۔ انشاءاللہ تقدیر کے لکھے کس طرح سے مٹیں گے کہ آپ تمام اپنے گزشتہ گناہوں پر اللہ تعالیٰ سے معافی طلب کر لیں کہ میرے پاک پروردگار مجھے معاف فرما دیں۔ جب آپ معافی مانگ لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کو اس پر اللہ کریم آپ کے معاملات کو نازل نہیں فرمائیں گے۔ انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں کہ اللہ کریم جو چاہتے ہیں اس کو قائم رکھتے ہیں، جو چاہتے ہیں مٹا دیتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود قرآن کریم میں فرما رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ بھی موجود ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کا ایک واقعہ بھی ہے، جب آپ خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر اللہ سے دعا کر رہے تھے کہ یا اللہ میری قسمت میں اگر کچھ بدبختی لکھ دی گئی ہے تو اس کو خوشبختی میں بدل دیں۔ یعنی کہ یہ صحابہ کا بھی معمول رہا۔ تو آپ اس طرح سے اللہ سے مانگیں کہ میرے پاک پروردگار میرے گناہوں کو معاف فرما، آپ بے شک غفور الرحیم ہیں، معاف کرنے والے ہیں۔ تو آج نجات کی رات ہے، میرے پاک پروردگار مجھے تمام مشکلات سے، مجھے تمام حالات سے میری نجات فرما دیں۔ تو آپ لازمی اس طرح سے عمل کریں، اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ آج کی رات تقدیر کو فرشتوں کے حوالے کرنے کی رات ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ لازمی یہ عمل کر لیں، بے شک اللہ کریم بڑے مہربان رحم کرنے والے ہیں، آپ اللہ سے جو مانگیں گے ضرور پالیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔